हदीस शरीफ में आता है कि जिस शख्स ने सूरह कहफ की अव्वल 10 आयतें हिफ्ज़ कर ली और पाबंदी से पढ़ता रहा, वो दज्जाल के फितने से बचा दिया जाएगा। तो आइए पढ़ते हैं वो आयतें जिसकी वजह से फितने दज्जाल से हिफाजत होती है। रोज़ाना इनको सुना करे या याद करके इसको रोज़ाना पाबंदी के साथ पढ़ा करे। आइए पढ़ते हैं सूरह कहफ की इब्तिदाई 10 आयतें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अंज़ला अला अब्दिहिल किताब व लम यजअल लहू इवजा क़य्यिमन लियुनज़िर बअसन शदीदन मिन लदुन्हु व युबश्शिरल मुमिनीन الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.